माई गेस्ट एट द मोमेंट एंड आई थैंक जनाब आसिफ साहब का मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ. आसिफ साहब यहाँ पे कम्युनिटी मीडिया के साथ ही वाबस्ता हैं, बुनियादी तौर पे रियल्टर हैं, रियल स्टेट को डील करते हैं. आसिफ साहब हम आपको खुश आमदीद कहते हैं. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम अस्सलाम. बहुत बहुत शुक्रिया आरफा जी, आपकी मोहब्बत है कि आपने हमें इनवाइट किया इधर. बहुत बहुत शुक्रिया. नॉट अ प्रॉब्लम. बल्कि आपको पाकिस्तान टेलीविज़न ने कवर किया है. आई वाज लुकिंग एट दैट न्यूज़ एज वेल बट आई टोल्ड यू बिफोर दैट, मच प्रायर टू दैट. बहुत सारे लोग जो दिल में मोहब्बत रखते हैं, इंसानियत का ख्याल रखते हैं, बस नहीं चलता हमारा कि जो लोग तकलीफ़ में, हम उनकी तकलीफ़ को कैसे संभाल लें. एंड ऑफ कोर्स गज़ा की ईंट से ईंट बच गई, आपके भी नोटिस में है, मेरे भी नोटिस में है. गज़ा की मदद के हवाले से आप एक प्रोग्राम करवाने जा रहे हैं, बताएंगे आप कुछ उसके बारे में? जी, ये प्रोग्राम जो है वो दिसंबर 15 को होने जा रहा है और ये प्रोग्राम होगा चिंकूज़ी ऑडिटोरियम के अंदर विद द कैपेसिटी ऑफ 1000 पीपल. और इसमें जो प्रोसीड्स होंगी फ्रॉम स्पॉन्सर्स एंड द टिकट सेल, उसका कुछ पोर्शन जो है वो जाएगा गज़ा और लेबनान के विक्टिम्स एंड देयर फैमिलीज़ को. और ये इवेंट जो है वो उसमें नो अदर दैन अमानत अली इज़ गोइंग टू परफॉर्म एंड हु इज़ ऑल्सो विद अस हेयर इन द स्टूडियो. तो अमानत अली किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, एक बड़े वर्सटाइल पॉप स्टार हैं, सूफ़ी सॉन्ग्स करते हैं और एक ट्रेंड सिंगर हैं. तो वो एक बड़ी अट्रैक्शन है कि लोगों को एक मकसद के तहत एक प्रोग्राम करना एक अलग डायमेंशन पे ले जाता है. आपको बहुत सारे प्रोग्राम शहर भर में हो रहे हैं, लेकिन कॉजेज़ से रिलेटेड अगर कोई प्रोग्राम है तो वो बहुत चंद हैं. तो दिस प्रोग्राम इज़ वन ऑफ देम एंड इफ़ यू आर रियली कीन टू पार्टिसिपेट यू कैन स्पॉन्सर एंड यू कैन ऑल्सो buy tickets and join the cause. And this is concert का theme ही हमने दिया together for a cause. So it's going to be amazing and I really appreciate all the sponsors who have actually came forward and participated in this. तो बहुत खुशाइन चीज़ है. टिकट हमने रखी है सिर्फ $25 की, starting from $25, goes up to $59 and then VIP is $99. $59 की जो टिकट्स हैं वो almost sold out हैं. कुछ टिकट्स 25 की हैं जो मौजूद हैं. And if you are interested you can go on eventbrite.com and you can buy your tickets from there. VIP के लिए you can contact me and for sponsorship you can contact me. और मैं शुक्रगुज़ार हूँ आवाज़ टीवी का, माजी जमाल साहब का और सबका, ई आवाज़ का, कि उन्होंने हमें ये मौका दिया. आप हमेशा से ही जो है ना ऐसे कॉजेज़ को प्रमोट करते हैं और इन कॉजेज़ को जो है ना वो आगे लेके आते हैं और प्रमोट करते हैं. आई रियली अप्रिशिएट दैट, क्योंकि बहुत कम लोग हैं जिनमें ये जज्बा होता है. आरफा जी आप इस पे बहुत शुक्रिया. आपने कहा कि टिकट्स 25, 59 एंड 99 VIP टिकट है, $25 वाली की सीट्स अवेलेबल हैं. बहुत सारे परफॉर्मेंसेस अभी रिसेंटली वीकेंड के ऊपर एक टेलर स्विफ्ट का प्रोग्राम गया है. बड़ी 3-3 हज़ार से लेके 5-5 हज़ार की टिकट थी. इट वाज टोटली पैक्ड शो और 3,000 से 5,000 बल्कि अगली टिकट्स इससे भी महंगी उसमें आई. टेलर स्विफ्ट ने बिल्कुल दुनिया लूट के रख ली. बहुत सारे परफॉर्मर्स जब परफॉर्म करते हैं, यानी एक होता है गाना, एक होता है परफॉर्म करने से यानी टू इन्वॉल्व द ऑडियंस. जब हम अमानत अली की बात करते हैं तो मैं इससे पहले एक दो बार मेरी मुलाकात हुई. दिस यंग मैन इन्वॉल्व्स पीपल, यानी आप इंटरेक्ट करते हैं आपके साथ. और आप कहते हैं फैसलाबाद से, और इस शख्स ने ज़ाती तौर पे गीत को सीख के इसमें आगे आए हैं. ही प्रैक्टिकली लर्नड, पेड द प्राइस. खुश आमदेद. अस्सलाम वालेकुम. थैंक यू सो मच जी. वालेकुम अस्सलाम. अच्छा जी, अब मैंने जब ये लफ्ज़ कहा, क्योंकि एक होता है परफॉर्मर जब आया उसने आके गीत गाया और गीत गाने के बाद वो ठीक है जी गाया, लोगों के साथ इन्वॉल्व किया. एक है जब मैं जगजीत सिंह को याद करती हूँ तो वो लोगों को इन्वॉल्व कर लिया करते थे अपने साथ. आपके बारे में भी ये है कि आप लोगों को इन्वॉल्व करते हैं. अभी एक शो मुझे आपके साथ देखने का मौका मिला था जिसमें
وہ ہمارے پاکستان کے کیا نام ہے ان کا شو تھا. مائی گاڈ, میں اپنے بیٹے کو لے کے گئی تھی اینڈ ہی سیڈ مام اٹ واز, ہی ریئلی لوڈ دیٹ پروگرام. سجاد علی نہیں جی, نہیں سجاد علی نہیں, آپ بھی اس میں موجود تھے جو انڈیا سے جو آئے تھے, عدنان سمیع. مائی گاڈ, ہی از اے پرفارمر, پیانسٹ نہیں مگر ادروائز بھی جو پرفارمنس ہے نا, یعنی اس نے لوگوں کو, چاہے وہ بجا نہیں رہے تھے, بجا کے انوالو کیا, اس نے لوگوں کو اپنے ساتھ گوایا بھی. تو You're right. Adnan Sami is he's known as one of the best live performers of India and Pakistan. اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور میرا یہ ماننا ہے کہ میری جو سوچ ہے وہ یہ ہے کہ میں ایک بڑا ہی عاجز انسان ہوں. اور مجھے آپ اکثر یاد آتے ہیں, آپ جب خاموش بھی تھے تو آپ کچھ پڑھ رہے تھے, میں آپ کی بات وہ بھولی نہیں, میں اکثر گھر بیٹھ کے بھی یاد کرتی ہوں. تو میں برابری پہ یقین رکھتا ہوں. اس دنیا میں جتنے انسان ہیں, دیکھیں اللہ 70 ماؤں جتنا پیار کرتا ہے اپنے ہر انسان سے. سو یہ اس کی تقسیم ہے کہ کسی کو کتنی عزت دی ہے, کسی کو کتنی عزت دی ہے, کسی کو ارب پتی بنایا ہے, کسی کو نہیں بنایا, لیکن ہم ہیں برابر سارے. سو اگر ایک آرٹسٹ ہے جس کو اللہ نے عزت دے دی ہے, نام شہرت دے دیا ہے, اس کو سٹیج مل گیا اور جو عوام سامنے بیٹھی ہوئی ہے, بس سٹیج اور عوام کا جو فرق ہے وہ پرفارمنس کی حد تک ہونا چاہیے. اس کے علاوہ طبیعتاً یا انسان کے بیہیویئر میں یا آرٹسٹ کے دماغ میں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں سٹار ہوں اور یہ عام لوگ ہیں. سو جب ایک آرٹسٹ یہ ذہن میں رکھے گا تو اس کی پھر سوچ یہاں جائے گی کہ ان کو یہ فیل کرایا جائے کہ ہم سب ایک جیسے ہی ہیں اور ہم ایک فیملی ہیں, ہم انسانیت کا رشتہ رکھتے ہیں, نہ میں کوئی سٹار ہوں نہ کہ آپ عام لوگ ہیں. سو یہ سمجھ کے آپ اگر پرفارم کریں گے, اور یہی میری پرفارمنس میں ہوتی ہے چیز, میں پراپر انٹریکٹ کرتا ہوں آڈینس کے ساتھ, اور کوئی بھی میری کوشش ہوتی ہے کہ میری طرف سے ایسی کوئی حرکت نہ ہو جس سے ان کو یہ لگے گا یار یہ اپنے آپ کو سٹار سمجھ رہا ہے. اس سے لوگ بڑا انجوائے کرتے ہیں. آپ کو اپنا سمجھتے ہیں اور خود کو آپ کا سمجھتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ میرا یہ ماننا ہے کہ ایک آرٹسٹ جب کہیں پہ گا کے جائے اس کے بعد سالوں تک لوگ اس کو یاد رکھیں. اور آرٹسٹ وہی ہے جس کے شو پہ اگر لوگ جائیں اور دوبارہ اس کو دیکھنا چاہیں, دوبارہ اس کو سننا چاہیں, دوبارہ اس سے ملنا چاہیں, وہ ایک جیت ہے ایک آرٹسٹ کی. تو ایسی پرفارمنس ہونی چاہیے کہ لوگ دوبارہ اشتیاق رکھیں کہ آپ کو سننا ہے اور آپ کو دوبارہ دیکھنا ہے. میں اگر آپ سے یہ کہہ رہی ہوں امانت علی کا, ہی از اے ویری سویٹ ونڈرفل پرفارمر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آواز بھی اچھی دی, پھر انہوں نے ریاض بھی بہت کیا, اس کے لیے پریکٹس بھی انہوں نے بہت کی, اور وہ فیصل آباد کی جو گھٹی ہے وہ بھی کہیں نہیں جا سکتی. ابھی آپ نے ایک بات کی تھی جب آپ انٹروڈیوس کرا رہی تھی کہ فیصل آباد پیسوں کا شہر ہے, لیکن 2-3 چیزیں آپ بھول گئی ہیں. بیسکلی فیصل آباد کی 4 ٹریڈ مارکس ہیں جس سے پہچانا جاتا ہے. ایک پیسہ اور ٹیکسٹائل, نمبر 2 تیسری ہے جگتے, ہیومر, چوتھا ہے سر بہت. اور میں جہاں پہ ابھی جب ہیومر کی آپ بات کر رہے ہیں نا, یہ جو جگت کسنا ہے یہ اٹس ناٹ آرڈنری آدمی کی خوبی نہیں ہے. دس از ویری انٹیلیجنٹ لوگ ہوتے ہیں جو انسٹنٹلی ہر بات کا جواب دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ فیصل آباد کی بہت بڑی خصوصیت ہر بندے میں. فیصل آباد, میں کہتا ہوں فیصل آباد میں لوگ 5 وقت کے جگتے مارتے ہیں. 5 وقت کی جگتے مارتے ہیں, لوگ اس کو نا فرض سمجھ کے مارتے ہیں جگتے. اچھا دوسری بات, کسی بھی کلاس کے آپ لوگوں میں اٹھے بیٹھیں گے نا, مطلب کہنا نہیں چاہیے, میں جسٹ ورڈ کر رہا ہوں اس کو, غریب سے, اچھا کوئی رکشہ ڈرائیور ہے یا کوئی ایک رکشے سے اتر رہا ہے یا کسی 2 کروڑ کی گاڑی سے اتر رہا ہے, وہ سب جگتے مار رہے ہیں. آئی نو, مطلب پڑھا لکھا بھی جگتے مار رہا ہے اور ان پڑھ بھی جگت مار رہا ہے. کسی اسٹور پہ چلے جائیں گے, آپ کھانا کھانے گئے ہیں, ویٹر جگتے مار رہا ہے. مثال کے طور پہ بڑی بڑی جگتے ہیں. ایک بندے نے پبلک ٹرانسپورٹیشن جو ہوتی ہے نا, بس کو ہاتھ دیا اور اس نے بس والے نے روکا, اور بندہ کہتا آپ آئے سیٹاں ہیں نا, وہ کہتا یار سیٹاں ہی نہیں اور میں دریا میں چاہیے.
अच्छा फिर जगह पाकिस्तान में कहते हैं प्रॉपर्टी को जगह भी कहते हैं यार उत्थे मेरी एन स्क्वायर फीट जगह है जगह कहते हैं ना एक बंदे ने बस को हाथ दिया उसने कहा हाँ जी भाजन जगह है वे कहता यार जगह बेच के ते गड्डी लई भाई इट्स इंटेलिजेंस है कि अगर आप जुगत कसना जानते हैं और मैं आपको लतीफ़ा सुनाना भी फन है, एक होता है लतीफ़े को भी नसर कर देता है। लतीफ़ा सुनाना एक आर्ट है बहुत। मैं सिंगर तो हूँ लेकिन कभी महफिल हो कभी बैठना हो तो मैं सारी रात आपको लतीफ़े सुना सकता हूँ, लूट सकते लाइक काउंटलेस। ओह काउंटलेस। अच्छा एक और बात, एक होता है लतीफ़ा, एक होता है नहीं रियल वाक़यात, हाँ जो हमने देखे या जो हमारे साथ हुए हैं, हमारे रिश्तेदारों के साथ हुए हैं। फैसलाबाद के आरिफा जी ऐसे ऐसे वाक़यात हैं जो जोक्स बन गए हैं। ऐसा बड़ा होता है भाईजान, मैं लेट्स से अमेरिका गया हूँ, मैं एक जगह बैठा हूँ, एक बंदा मैंने कह रहा है यार एक लतीफ़ा सुनावा, मैं कह रहा सुना। अच्छा वो मुझे लतीफ़ा सुना रहे हैं लेकिन वो एक्चुअली में फैसलाबाद का एक वाक़या है। वो रोल करता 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 पूरी दुनिया में ट्रैवल कर रहा है और वो जोक बन गया, लेकिन वो वाक़या है जो मेरे जानने वाले के साथ हुआ है। अच्छा सो लोग हमें सुना रहे होते हैं। तो फैसलाबाद, हाँ फैसलाबाद में इतने लतीफ़े जोक्स। और आपने कहा कि ये ह्यूमर एक आर्ट है, नो डाउट ये बहुत बड़ा एक फन है। यस यस यस। अब एक जगह 10 लोग बैठे हुए हैं और ये बॉटल पड़ी हुई है, 9 लोग जो हैं वो उस बॉटल को बॉटल ही देखेंगे, लेकिन जो 10वां है ना जिसका ह्यूमर है वो इसको एक ऐसे एंगल से देखेगा कि इसी पे कोई जुगत मार देगा और आपको हंसा देगा। करेक्ट, ये इंटेलिजेंस फिलबदी स्पॉन्टेनियस होता है वो बंदा। सो ये बड़ा एक फन है जुगत करना। मेरे वालिद साहब का बड़ा अच्छा ह्यूमर था। मैं ना बिग डायल वॉचेस पहनता हूँ, मुझे पसंद है, मतलब बड़े बड़े डायल। तो मैं एक बड़ी महंगी वॉच ली, मैंने टूर पे निकला हुआ था, मैं पाकिस्तान वापस गया। आपने मक्का वाली इमरान खान तो मैं पापा ने क्या कहते यार वॉच बड़ी, मैं क्या वॉच बड़ी अच्छी है, कहते हाँ यार बहुत अच्छी है, दीवार ते ला दे। ह्यूमर मैं ह्यूमर की जो बात करूँ ना, आप कह रही हैं पंजाब से ह्यूमर निकलता है। मिसाल के तौर पे आप देखें कि इंडिया का एक पूरे पंजाब से नहीं निकलता, नहीं जैसे पाकिस्तान का फैसलाबाद और एक और मैं ऐड कर दूं सॉरी गुजरांवाला बहुत, कराची का भी बहुत है, जैसे फिलबदी मोइन अख्तर साहब करते थे और फिर आजकल ताबिश हाशमी उमर शरीफ के बाद वो कर रहे हैं। इंडिया में एक ऐसा स्पॉन्टेनियस जो है ना आर्टिस्ट है कपिल शर्मा की, अगर बात करें सबसे ज़्यादा फॉलोअरशिप उसकी नेटफ्लिक्स पे, सबसे ज़्यादा कॉमेडी शो जो देखा जा रहा है वो उसका देखा जा रहा है, क्योंकि इंडियन पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है। और आप अभी जिक्र भी कर रही थी कि इतने चाहने वाले हैं टेलर स्विफ्ट के कि 9 प्रोग्राम्स हो रहे हैं। जब आप मुल्क के अंदर $292 मिलियन की जो रेवेन्यू जनरेशन पैदा कर देंगे तो ट्रूडो साहब भी फिर ट्वीट ही करेंगे कि भाई दिस इज़ अ ह्यूज थिंग एंड म्यूजिक मैटर्स फॉर देम, ठीक है ना। तो एक तो वो चीज़ें, हमारा जो इवेंट है ना वो कॉज रिलेटेड है, तो हम ये नहीं कहते कि आप जो हैं वो इसमें आए सिर्फ मनोरंजन के लिए। मनोरंजन तो है ही, इंटरटेनमेंट तो है ही, लेकिन साथ साथ एक कॉज को भी फुलफिल कर देंगे तो विच इज़ गोइंग टू बी अ बिग थिंग और हेल्प होगी उन लोगों की। कॉजेज फॉर द गजा एंड लेबनान के जो विक्टिम्स एंड उनकी फैमिलीज के लिए जो प्रोग्राम करने जा रहे हैं। इट्स विंटर इज सेटिंग इन, सर्दियां भी, और न्यू ईयर की भी एक पार्टी है, सर्दियां आने की हैं, जैकेट्स की ज़रूरत है और चीज़ों की ज़रूरत होगी। बहरहाल इसके बारे में आप आसिफ साहब से रब्ता कर सकते हैं। मेरा ख्याल है इसका फ्लायर भी हमारे पास है, आप अपना नंबर दीजिए जनाब। 647-628-5342। I'll repeat 647-628-5342। VIP टिकट्स के लिए मुझसे रब्ता कर सकते हैं, स्पॉन्सरशिप के लिए आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं, और अगर कोई और इन्फॉर्मेशन भी चाहिए आपको इस प्रोग्राम से रिलेटेड यू कैन ऑलवेज कॉन्टैक्ट। बहुत शुक्रिया। अच्छा उसमें ये कि ऑफ कोर्स देयर इज़ अ कॉज, गज़ा लेबनान इज़ अ कॉज, बट ऑन द अदर साइड देयर इज़ नो कॉम्प्रोमाइज़ फॉर द परफॉर्मर एज वेल, जो कि बेशक आप उस दुख की घड़ी में इकट्ठे हैं टुगेदर trying to make a difference, मगर आपके लिए एक अच्छा परफॉर्मर भी वहाँ पे मौजूद है। अमानत बेशतर इसके कि मैं एक ब्रेक लूँ, वुड यू माइंड एक गीत अपना जो आपके बड़े दिल के, और मैं आपको गलत नहीं कहती, ऑनेस्ट टू गॉड मैं थोड़ी सी बिटर हूँ, आई डू अपोलोजाइज, विद दिस यंग मैन सिंग्स ब्यूटिफुल। अपना पसंदीदा तरीन गीत सुना दो।
سب سے پہلے میں شکریہ کہنا چاہوں گا, آپ اتنی تعریف کر رہے ہیں. مجھے شکریہ نہیں اور کرنا, میں اللہ جانتا ہے میں بہت بیٹر ہوں, مجھے کسی نے, بلکہ میں آج کل اپنی پریکٹس کر رہی ہوں کہ آئی شوڈ بی اے پرسن جو آنکھیں بند کر کے گزر جایا کرے اگر مجھے کوئی چیز ناپسند ہو تو, مگر مجھے جو چیز اچھی لگتی ہے میں سڑک پہ رک کے بھی اس کو اپریشیٹ کرتی ہوں. میرا نہیں خیال کہ میں نے کبھی آپ کو زندگی میں کبھی کال کر کے تنگ کیا, میں نے کبھی تنگ نہیں کیا. حالانکہ آپ کریں گے تو وہ تنگ نہیں ہوں گا میں بیٹا, میں ٹرسٹ می, میں آپ کی دل سے رسپیکٹ کرتا ہوں. یو آر اے ونڈرفل پرسن. میں ان کی ایڈمائرر ہوں. میں ایڈمائرر کس بات پہ ہوں میں آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کر لیتی ہوں. پچھلی ایک پروگرام تھا جس میں یہ پرفارم کر رہے تھے اور سارے ہم باتیں کر رہے تھے, اینڈ آئی جسٹ لکڈ ایٹ ہم. یہ خاموشی سے نا مجھے لگا جیسے ظاہر بھی نہیں ہو رہا تھا, لپس بھی نہیں ہل رہے تھے, مگر مجھے اس کی زبان تالو کے اندر ہلتی ہوئی نظر آئی, تو مجھے لگا یہ کوئی ورد کر رہے ہیں. خیر میں نے ان سے پوچھا, انہوں نے مجھے بتایا. تیسرا کلمہ آپ نے بتایا تھا, کیا پڑھتے ہو؟ میں درود شریف اور استغفار کرتا ہوں. تو انہوں نے مجھے بتایا, تو میں خدا گواہ ہے میں کبھی گھر میں بھی بیٹھی ہوتی ہوں مجھے آپ یاد آتے ہو. تھینک یو سو مچ. مجھے کس بات پہ یاد آتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی, اللہ کرے کہ خدا کرے کہ موت کے وقت یہ چیز ضرور میرے ساتھ رہے, آمین. وہ ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ. ایک تو تیسرا کلمہ ہے نا, ایک ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. ٹھیک ہے, آگے آپ پورا کلمہ بھی پڑھنا چاہتے ہیں پورا کلمہ بھی پڑھ لیں, مگر اللہ کرے یہ اس میں اعظم جو ہے میرے اور آپ کی زبان کے اوپر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے, اسلام وہ ریلیجن ہے جس میں رہبانیت کا قطن قائل نہیں ہے, قطن رہبانیت کا. دنیا کے بیچ میں رہ کے اپنے آپ کو برائی سے دور کرنا اصل وہ جہاد ہے. یہ جہاد غلط مشہور ہو گیا, بٹ اپنے نفس کے ساتھ جو جہاد ہے نا, دیٹ از دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. ماجد بھائی کی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ان کی جیب میں ایک چیز پڑی ہوئی ہے, اور ماجد بھائی کو میں نے بلکہ میں تو کبھی کبھی مذاق بھی اڑاتی ہوں کہ ایک سڑک سے دوسری سڑک پہ جائیں تو ان کی اپنی آیتیں ہیں جو انہوں نے پڑھنی ہوتی ہیں. یہ بڑے اچھے لوگ ہیں جن کے زبان کے اوپر اللہ کا کلام, اللہ کا نام جاری ہے, ورنہ فنٹوش کو تو ہر ایک کا دل کرتا ہے. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ, مجھے یہ بچہ اس لیے اچھے لگتے ہیں, بٹ ہی از اے گڈ پرفارمر, ہی از اے ونڈرفل مین. آصف صاحب کا آپ نمبر لے لیجیے گا, اگر آپ وی آئی پی ٹکٹس اگر آپ نے لینی ہے, یو کین میٹ ہم, یو کین گریٹ ہم, یو کین ٹیک ہز آٹوگراف. اب آٹوگراف کا بھی زمانہ ختم ہو گیا, آپ دیکھیے, مگر یہ پرفارم کر رہے ہیں آن 15 دسمبر. وینیو انہوں نے کہا کہ چنکوزی آڈیٹوریم وینیو ہے, اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آصف صاحب کا نمبر 6476285342. آپ خود سے بتا دیجیے ایک بار. جی 6476285342, اور ایڈریس جو ہے وہ ہے 1375 ولیمز پارک وے, برامپٹن میں یہ آڈیٹوریم. اتنا خوبصورت ہے. چنکوزی سیکنڈری اسکول ہے, مطلب مینوں بھی اوکھا کر کے دسیا, دیٹس مائی ایریا. دس از, میں ابھی ریسنٹلی 2-3 پروگرامس ہوئے ہیں, آئی ہیڈ بین دیئر. چنکوزی آڈیٹوریم ولیمز پارک وے اور براملی کے انٹرسیکشن پہ. اٹس اے بیوٹیفل آڈیٹوریم, سیٹس اپ سائڈ کی طرف جاتی ہیں, آپ بہت اچھی جگہ ہے. چنکوزی آڈیٹوریم میں یہ پروگرام ہوگا. 1000 کی کیپیسٹی ہے, $25 کی ٹکٹ ہیں, $59 کی انہوں نے کہا کہ آلموسٹ سولڈ ہیں, $25 کی اویلیبل ہیں, $99 کی اویلیبل ہیں. بیچار وی آئی پی تو میرا خیال ہے پہلی 2 لائنوں میں آپ کو سیٹ مل جائے گی. یو مسٹ واچ اٹ. آپ کا گیت. جی میں ابھی اپنا وہ او ایس ٹی سناتا ہوں جو لاسٹ ابھی جس پہ بہت اچھا رسپانس ملا ہے. ابھی ہمیں ایوارڈز بھی ملے ہیں اس سال کے اس او ایس ٹی کو. تصویر من میں بسی یار کی, تسبیح پڑھی تیرے پیار کی, دل یہ میرا تیرے دل سے جا ملا ہے, رب سے جس کو مانگا تو وہ صلہ ہے. تقدیر جب سے تجھ سے جڑی ہے, جام محبت زہر عاشقی ہے. پوچھو نہ پوچھو نہ پوچھو نہ, ہم ستائے ہوئے ہیں, ستائے ہوئے ہیں,
सताए हुए हैं हो। बहुत खूबसूरत। नवदीप, एक यहाँ से आके मैं एक गीत और सुनूंगी ताकि मैं फ्रंट से आपको, बल्कि अल्लाह वो ने गीत आप चेहरा भी सुनिए, खूबसूरत दिया। वो एक गीत इनकी जिससे पॉपुलैरिटी इनकी बनी, सारे गामा पा के अंदर उन्होंने एक मासूम फिल्म का गाना गाया था जिससे उनकी बड़ी शनाख्त बनी भारत के अंदर। वो अगर आप वो गा दें, ये गीत, ये प्रोग्राम जो है 15 दिसंबर को ये प्रोग्राम है। टिकट्स $25, $59 and $99। फर्स्ट कपल ऑफ लेन्स में आप आ सकते हैं। आप आसिफ साहब को कॉल कर लीजिए 6476285342। हो जाए फिर वो गीत। तुझसे नाराज नहीं जिंदगी, हैरान हूँ मैं, हो हैरान हूँ मैं, तेरे मासूम सवालों से परेशान हूँ मैं, हो परेशान हूँ मैं, जीने के लिए सोचा ही नहीं, दर्द संभालने होंगे, मुस्कुराए तो मुस्कुराने के कर्ज उतारने होंगे, हो मुस्कुराऊं कभी तो लगता है जैसे होठों पे कर्ज रखा है, तुझसे नाराज नहीं जिंदगी, हैरान हूँ मैं, हो हैरान हूँ मैं, हो। साहब, ये प्रोग्राम 15 दिसंबर को प्रोग्राम है, बहुत खूबसूरत है। मुस्कुराएं तो मुस्कुराने के कर्ज उतारने होंगे। ज़िंदगी शायद इसी का नाम है। आई ऑलवेज थिंक आई एम स्टिल ब्लेस्ड। वो जिनके अजीज़ उनसे जुदा हो जाते हैं। मैं रूही बानो का वाक़या पढ़ रही थी ओवर द वीकेंड। उनकी भांजी जो दुबई में है, जहाँ रूही बानो चली गई थी, उसने कहा अच्छा हुआ खाला चली गई। ज़िंदगी चैलेंजेस का नाम है और बाज़ औक़ात चैलेंजेस में हम एक दूसरे का हाथ पकड़ के चला करते होते हैं। छोटी सी बात मैं कहना चाहती हूँ, जब मौत होती है ना, तो मौत पे हम सारे के सारे दिलासा देने के लिए पहुँचते हैं, क्योंकि अगर अपने कंधों पे अपने प्यारों को ले जा के मट्टी में उतारना हो तो बहुत मुश्किल होता। बहरहाल अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस इवेंट में अगर आप आना चाहें तो ज़रूर तशरीफ़ लाइएगा। परफॉर्मर बहुत कमाल के हैं, कॉज बहुत अच्छी है। आसिफ साहब का नंबर 6476285342। थैंक यू। एक छोटी सी चीज़ मैं आपको और बताता चलूं कि जो ओपनिंग करेंगी वो मायसा साइमा होंगी इस प्रोग्राम की, और फिर अमानत जो हैं वो 1.5-2 घंटे की परफॉर्मेंस इनकी आप देख सकेंगे। तो मायसा भी किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, वो भी इस इवेंट का हिस्सा हैं और वो भी जो है ना वो इसमें परफॉर्म करेंगी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। आसिफ साहब का नंबर 6476285342। गेट रेडी हमारे